औरत अपने शऊर की बालिदगी के साथ ही सड़कों पर धुआं उगलती, गाड़ियों के हॉर्न, मोटरसाइकिलों पर सवार मंचलों की शोबदाबाजियां और रक्षा वालों की टेढ़ी चालें देखती चली आई है। लेकिन एक बेजान जिस्म की तरह गाड़ी की पिछली सीट पर बैठकर सड़कों का नजारा करने और इसी ट्रैफिक का एक मुतहर्रिक और जानदार किरदार होने में जमीन आसमान का फर्क है। अस्सलाम वालेकुम, आप सुन रहे हैं शाइस्ता यास्मीन के साथ आवाज़े अक्स। सामाईन, पाकिस्तान में औरत नक्लो हरकत के निहायत बुनियादी मसाइल का शिकार रही है। 21वीं सदी के मुकाबले का दौर ये तकाजा करता है कि माशरे का हर फर्द मुतहर्रिक और फायदेमंद कारकुन का किरदार अदा करे। औरत जहां पे बहुत से दीगर मसाइल से नबुर्द आजमा होते हुए इस मुकाबले को बरकरार रखने की कोशिश कर रही है, वहीं इसे नक्लो हरकत और ट्रांसपोर्टेशन के मसाइल दोहरे इम्तिहान में मुब्तला करते नजर आते हैं। कहीं भी आने जाने के लिए घर के मर्दों की मदद की तरफ देखने से लेकर लोकल गाड़ियों में हरासगी तक का सामना करने के बाद कैसे ये दावा किया जा सकता है कि काबिलियत मनवाने के इस मुकाबले में औरत को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है। आज हमारे साथ मौजूद है मुकद्दस, जिन्होंने इन्हीं मसाइल का न सिर्फ डटकर मुकाबला किया बल्कि अपनी मुश्किलात का मुस्तकिल हल निकाल लिया। वो कराची की सड़कों पर मोटर बाइक चलाते हुए कैसा महसूस करती हैं, आइए जानते हैं इन्हीं से। मुकद्दस, हमारे सुनने वालों के लिए अपना तारुफ कराइए। जी, मेरा नाम मुकद्दस फातिमा है और मेरी उम्र 19 साल है और मैं नवाबाद में ही रहती हूँ, लियारी में ही। मैंने बाइक नवाबाद यूथ सेंटर से सीखी। वहाँ पर मुझे उन्होंने सिखाई, बाइक्स भी उन्होंने खुद प्रोवाइड की। और वैसे मेरे घर में मेरे भाई के पास बाइक है तो मैं उसकी बाइक लेके चलाती हूँ। मेरे पास मतलब मेरी अपनी बाइक नहीं है, मेरे भाई की बाइक है तो वो ही चलाती हूँ। मेरा भाई चलाता था तो मुझे कहीं जाना होता था तो मैं बस में धक्के खाती थी और मेरा भाई जो है आराम से बाइक निकाल के लेके चला जाता था। तो मुझे बहुत शौक होता था कि यार मैं भी लेके निकलूँ, लेकिन मुझे चलानी नहीं आती थी। उसे मैं कहती थी तो मुझे सिखाता नहीं था कि लड़कियां बाइक नहीं चलाती, क्या तुम बाहर निकलोगी और ये वो, तो वो नहीं चलाने देता था। तो वहाँ गई तो वहाँ मम्मा क्योंकि मुझे नहीं मना करती, किसी भी चीज़ से बहुत सपोर्ट करती हैं, तो उन्होंने नहीं मुझे मना किया। फिर भाई ने भी कुछ नहीं कहा। फिर मैंने वहाँ पे सीखी, नवाबाद यूथ सेंटर से मैंने जो है वो बाइक सीखी फर्स्ट टाइम जो मैंने वहाँ पर चलाई। अच्छा मुकद्दस, ये मुझे बताओ कि घर से ही इस चैलेंज का सामना करना पड़ा कि लड़की हो, बाइक चलाओगी, बाहर निकलोगी, लोग क्या कहेंगे, इसको किस तरह से इसके खिलाफ लड़ी, इसके खिलाफ आवाज उठाई, या बड़े आराम से भाई ने इजाजत दे दी कि ठीक है तुम बाइक भी सीख लो और चलाना शुरू कर दो? एक्चुअली हम लोग जो है शुरू से रहे कराची में और भाई का माइंड भी इस तरह से नहीं है कि नहीं लड़कियां बाइक नहीं चलाएंगी, बाहर नहीं निकलेंगी या पढ़ना नहीं है, या इस तरह से बिल्कुल नहीं है। तो इतना बड़ा भी नहीं है, मुझसे 2 साल ही बड़ा है, तो बिल्कुल जो है वो इतना नहीं करता वो। लेकिन उसको ये होता है कि मेरी बाइक को हाथ मत लगाओ, मेरी चीज है, मेरी बाइक मत चलाओ, बाकी जिसकी चलानी है चलाओ, अपनी ले लो, अपनी चलाओ, मेरी बाइक को हाथ मत लगाओ। फिर जब अपनी बाइक में बात आती है ना, फिर तुम लड़की हो, तुम बाइक मत चलाओ वरना वो नहीं करता प्रॉब्लम्स। इस शौक को अपनाने में आपके घर वालों ने आपका कितना साथ दिया? और मम्मा ने तो कभी मना नहीं किया, मम्मा बहुत सपोर्टिव हैं, वो कभी मना नहीं किया उन्होंने तो बल्कि खुद कहा कि अच्छा है सीखो, थोड़ी आसानी पैदा होगी, आराम से अपना आना जाना खुद कर लोगी। अच्छा, ये तो बहुत जबरदस्त बात हो गई कि वालदा साहिबा आपकी बहुत ज्यादा सपोर्टिव हैं और उन्होंने आपको आपका हौसला बढ़ाया और आपको इस शौक में आपको मजीद जो भी आपकी हेल्प आपको दरकार थी वो आपने अपनी वालदा की सपोर्ट से हासिल की। मुझे ये बताएं कि माशरे की तरफ से किस किस्म के चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े? अक्सर औकात ये कहते हैं ना कि आपने खुद कहा कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी चैलेंज है, और फिर जब आप रास्ते पे जाते हैं तो लोगों की आंखों को भी आप का सामना करना पड़ता है, लोग आवाज़ें भी कसते होंगे। आपने इस किस्म के चैलेंजेस को किस तरह से फेस किया? मैं शुरू में बाइक लेके निकलती थी, जब मैं सीख रही थी तो मैं क्या करती थी कि मैं जैकेट पहन लेती थी, हेलमेट पहन लेती थी, तो पता ही नहीं चलता था कि लड़का चला रहा है या लड़की चला रही है, क्योंकि हेलमेट पहना होता था तो बिल्कुल फील ही नहीं होता था कि लड़की चला रही है या लड़का चला रहा है। पैंट शर्ट पहनी हुई है और निकल गए हैं, तो बिल्कुल पता ही नहीं चलता था, तो सामना करना ही नहीं पड़ा इस चीज़ का। और सेकंड थिंग ये कि अब
جو ہے نکلتی ہوں تو اب اسکارف ویئر کر لیتی ہوں، یا کیونکہ ہر ٹائم تو بندہ پینٹ شرٹ لے کے نہیں نکل سکتا. پہلے تو میں سیکھ رہی تھی تو میں رات میں ہی لے کے نکلتی تھی. تو شروع میں دیکھتے ہیں لوگ کرتے ہیں، سب کرتے ہیں، لیکن پھر ان کو بھی عادت ہو جاتی ہے. اور آج کل تو ویسے بھی بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو بائکس پہ ہی آنا جانا کرتی ہیں اپنا، کیونکہ آج کل جو ہمارا پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ اس کی کیا حالت ہے تو سبھی جانتے ہیں. اور کورونا کی وجہ سے تو اور مشکلات جو ہیں وہ دیکھنی پڑ رہی ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے وہ پبلک تو ان کا تو کام ہے دیکھنا، اور وہ تو دیکھتی رہے گی. اور شروع میں کرتے تھے بٹ اب اتنا نہیں کرتے، کیونکہ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہاں چلاتی ہیں لڑکیاں. جب ایک چیز نئی دیکھتے ہیں نا لوگ تو ان کو بہت شوق ہوتا ہے کہ ہم دیکھیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور باتیں کرتے ہیں اور سب کرتے ہیں. لیکن آہستہ آہستہ ان کو ایک چیز کی عادت پڑ جاتی ہے تو پھر وہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں. اچھا مقدس، یہ بتاؤ کہ کووڈ-19 کے دنوں میں کمیوٹ کیسے کرتی رہی، کس قسم کے چیلنجز فیس کرنے پڑے، اگر اس بارے میں تھوڑا ڈیٹیل جواب دے سکو. ایکچولی کووڈ کی وجہ سے یہ ہوتا تھا جب، کیونکہ آپ کو پتا ہے میں جاب کرتی ہوں، تو میں کیونکہ کووڈ کی وجہ سے تو سب بند تھا، تو جب سب کھلا اور جانا پڑتا تھا، اور پبلک ٹرانسپورٹ پہ پیرنٹس کا بھی آپ کو پتا ڈر لگ رہا ہوتا ہے مما کو کہ نہیں باہر نہیں جاؤ، لوگوں میں نہیں بیٹھو، اور آپ کو پتا ہے کیا سچویشن چل رہی ہے آج کل، تو فاصلہ رکھو اور یہ وہ نا. تو جب اپنی بائک پہ جب آپ نے سیکھ لی، آپ لے کے نکل گئے، جو سب سے بڑا مسئلہ دیکھنا پڑتا تھا وہ تھا پنکچر. جب بائک پنکچر ہو گئی ہے تو آپ پنکچر والا ڈھونڈو، پنکچر والے کے پاس اکیلے لے کے جاؤ، کھڑی کرو، وہ بہت مصیبت ہوتی تھی، کیونکہ آپ کو ہر جگہ ملتا بھی نہیں ہے پنکچر کہ آپ ڈلوا سکو، اور وہ ایسی جگہ بھی نہیں ہوتی کہ جہاں لڑکی کھڑی ہو جائے اور کھڑے ہو کے پنکچر لگوا دیو. تو وہ تھوڑا عجیب لگ رہا تھا، تھوڑی آکورڈ سی سچویشن تھی. وہ سب وہ اب بھی ہوتا ہے ایسا کہ بائک پنچر ہو جائے تو سمجھ نہیں آتی کیا کریں یار، یہاں سے پنچر کتنا دور ہے، کہاں لے کر جاؤں کیا. تو وہ تھوڑے سے مسئلے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تو ماشاء اللہ اتنی مجھے نہیں دیکھنا پڑا، نہ مجھے کوئی ایسی سچویشن کہ میں جو ہے وہ کہوں کہ نہیں یار میں کیوں لے کے نکل آئی بائک، یا اس طرح سے، مطلب اس طرح کیسے کبھی ہوا نہیں. ہاں یہ ہوتا ہے کہ بائک پنکچر ہو جاتی ہے تو یا ہوا نکل جائے تو پھر تو، یا اسٹارٹ نہ ہو رہی ہو تو یہ تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ اچانک، کیونکہ مشین ہے، اچانک وہ خراب بھی ہو جاتی ہے اور خود سے وہ ٹھیک بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں تو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، ہمیں ٹھیک کرنی نہیں آتی ہے. ہمیں چھوٹا سا بھی کام ہوتا ہے تو میکینک کے پاس لے کے جانی پڑتی ہے. تو وہ تھوڑا سا چیلنجنگ ہوتا ہے کہ آپ اس کو، اگر آپ بائک چلانا سیکھ رہے ہو، آپ بائک لے کے نکل رہے ہو، تو آپ کو اس کی چھوٹی موٹی چیزوں کا پتہ ہو کہ یہ کیسے، اگر اس میں یہ خرابی ہو گئی تو اس کو کیسے ٹھیک کرو گے. کہ چھوٹی سی چیز ہے، اگر ایک پلگ نکل گیا ہے نا تو آپ کو وہ بھی نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ اب میں اس کو کیسے ٹھیک کروں. اچھا مقدس، یہ بتائیں کبھی اپنی سہیلیوں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہو کہ خود تو تم نے سیکھ لی بائک، اب ہمیں بھی سکھاؤ؟ جی میں جو ہے جاب کرتی ہوں، اس وجہ سے جو ہے مجھے اتنا ٹائم نہیں ملتا کہ میں اس فیلڈ میں جاب کر سکوں کہ میں بائک سکھاؤں کسی کو. ہاں میری فرینڈز وغیرہ ہیں جن کو شوق ہے چلانے کا، بٹ وہ نہیں جا پاتی سیکھنے کے لیے یا کسی اکیڈمی میں یا کہیں پر بھی، تو ان کی میں ہیلپ کرتی ہوں، ان کو میں ضرور سکھاتی ہوں. کبھی کبھار لے کے نکل لیتے ہیں ہم، تو اس وہاں پر تو اتنا یہاں تک کر لیتی ہوں، بٹ میں نے کہ کہیں ایز اے لائک ٹیچر، ایز اے ٹرینر میں نے کہیں پر نہیں سکھایا. مقدس، آخر میں اگر کوئی میسج ان لڑکیوں کے لیے جو ابھی بھی سوچتی ہیں کہ ان کو بائک چلانی چاہیے یا نہیں چلانی چاہیے، ان کے لیے آپ کوئی پازیٹیو ورڈز کہیے. میں تو کہتی ہوں کہ لڑکیوں کو ضرور چلانی چاہیے، کیونکہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ بائک لے کے باہر نکل رہے ہو، اس میں لڑکا لڑکی کا کوئی فرق نہیں ہے. وہ ایک مشین ہے، جب وہ لڑکے چلا سکتے ہیں تو وہ لڑکیاں بھی چلا سکتی ہیں. لڑکوں نے بھی اس کو بیٹھ کے چلانا ہے، لڑکیوں نے بھی اس کو بیٹھ کے چلانا ہے. اس میں نہ ہمارا دین منع کرتا ہے، نہ جو ہے وہ گھر والوں کو کوئی پرابلم ہونی چاہیے. بعض کے پیرنٹس بھی نہیں الاؤ کر رہے ہوتے، پاپا نہیں الاؤ کر رہے، بھائی نہیں الاؤ کر رہے، اور منع کرتے ہیں کہ نہیں لے کے نکلنا. اور جو ڈی موٹیویٹ ہو رہی ہوتی ہیں نا لڑکیاں، وہ صرف اپنے گھر والوں کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ ان کو منع کر رہے ہوتے ہیں. تو سب پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنی بیٹوں کو جس طرح سے سپورٹ کرتے ہیں اس طرح بیٹیوں کو بھی کریں، کیونکہ بائک چلانے میں کوئی حرج نہیں ہے، نہ بائک چلانا کوئی بری بات ہے، بلکہ وہ ان کی آسانی کے لیے ہی ہوتا ہے. بسوں میں دھکے کھانے سے اور خوار ہونے سے بہت بہتر ہے کہ وہ بائک چلانا سیکھیں، تھوڑے پیسے خرچ کر کے بائک لیں اور
अपना सुकून से आसानी से अपना आना जाना करें। शुक्रिया मुकद्दस। आज रेडियो का आलमी दिन है। प्रोग्राम के इख्तिताम पर मैं ये बात जरूर कहना चाहूंगी कि रेडियो ने न सिर्फ महरूम तबकात की आवाज को मैग्नीट्यूड दिया, बल्कि माशरे में तामीर के अमल की बाअहसन सहूलत कारी भी की। अक्स और रेडियो एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम हैं। अक्स ने हमेशा ये कोशिश की है कि वह उन तबकात की ख़वातीन तक अपनी आवाज़ पहुँचाए जहाँ अभी तक सैटेलाइट केबल और टेलीविज़न की रसाई नहीं हो सकी। आज रेडियो के आलमी दिन पर रेडियो के दोनों जानिब सौती लहरों से जुड़े ब्रॉडकास्टर्स और ऑडियंस के लिए ढेर सारी नेक तमन्नाएं। अगली पॉडकास्ट तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।